बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की 75 साला तारीख में पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि सबसे कम तादाद में परसेंटेज में आप देखें तो पाकिस्तान में इजाफा कुर्बानी की गई है और पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज़्यादा कम रेशो में कुर्बानी की गई है। और उसकी सबसे बड़ी जो वजह है कि मंडी में जानवर लेकर व्यापारी खड़े रहे हैं और वो कहते हैं कि ख़रीदार कोई नहीं है। लेकिन अगर आप अपने इर्द गिर्द निगाह दौड़ाएं तो आप हैरान होंगे देखकर कि पाकिस्तान की सोसाइटी का अलमिया कुछ इस तरह से है कि अगर आप ये देखें कि अक्सर औक़ात हम लोग कहते हैं कि जी ये देखो ना कितना रश है और हर जगह पर जाए हमें जानवर नज़र आ रहे हैं। आप इमेजिन कर लें कि 24 करोड़ लोग हैं, यानी जितनी हमारी ख़ास तौर पर अगर आप देखें तो हम अगर कराची को देखें तो 4 करोड़ के करीब तो आबादी है और लाहौर को देखें तो 2.25 करोड़ है। अगर किसी जगह पर कोई दुकान खुलती है, कोई टिम हॉर्टन या कोई और चीज़ खुलती है या कोई ऐसी आउटलेट खुलती है और लोग वहाँ पर 10, 15, 20 हज़ार चले जाते हैं तो आपको 10, 20 हज़ार लोग बहुत ज़्यादा नज़र आएंगे। लेकिन अगर आप देखें तो सिर्फ लाहौर की बात करें तो लाहौर में अगर 2.25 करोड़ के करीब आबादी हो, यानी 1 करोड़ 60, 65 लाख 70 लाख के करीब अगर आपकी आबादी है, एक्चुअल फिगर जब आप नई मरदमशुमारी होगी तो पता चलेगा, तो आप देखिए कि उसमें से अगर 5, 10 हज़ार 15 हज़ार भी किसी जगह पर चले जाए तो आपको बहुत ज़्यादा रश नज़र आएगा। ये जितनी हमारी आबादी इतने तो बड़े बड़े ममालिक की टोटल आबादी होती है जितनी हमारी एक शहर की आबादी है। तो इस सूरत हाल में कुर्बानी के जानवर अगर आपको 2-4 जगहों पर ज़्यादा नज़र आते हैं तो इसमें आप ये देखें कि इसका ये मतलब नहीं है कि सोसाइटी ने मजमूई तौर पर कुर्बानी की, बहुत कम तादाद में। और हालत ये है कि जो व्यापारी बेचने के लिए आए हैं उन्होंने कहा है कि रेट हमें जो लोग लगाते हैं वो इतना है कि जितना चारा नहीं मिलता, और वो लोगों को कह रहे हैं कि खुदा का वास्ता है कि एटलीस्ट इतने पैसे तो दे जाएं कि हम लोग अपना कुर्बानी का जो खर्चा हमने किया वो पूरा हो जाए। क्योंकि सैलाब आया है, बहुत सारे लोग उसमें बता रहे हैं कि जी हमारे जानवर मर गए हैं, हमें नुकसान हुआ है, मवेशी और ये वो बहुत सारा इसमें नुकसान उठाना पड़ा है। तो इस सारी सूरत हाल के अंदर आप हमें सिर्फ इतना बता दें कि हम इस चीज़ को मैनेज कैसे करेंगे। एक तरफ तो ये बात है और दूसरी तरफ खरीदार कहते हैं कि ये लोग रेट इतना बढ़ा रहे हैं कि ये देख रहे हैं कि जी बिजली का भी खर्च डालें, ट्रांसपोर्ट का भी डालें, ऑयल का, पेट्रोल का, ये तमाम चीज़ों का। अब इस सूरत हाल में हुआ यूँ है कि पहली मर्तबा तारीख में ये हुआ कि बहुत ज़्यादा सफ़ेद पोश लोगों ने भी कुर्बानी नहीं की। और कई जगहों पर आपको ऐसी सी सूरत हाल नजर आ रही कि एक एक बंदा 10-10 कुर्बानियां भी कर रहा है। लेकिन मोस्टली लोगों ने इस दफ़ा गाय का हिस्सा डाला है। आप ये देखिए कि अगर आप शौकत खानम को देते हैं उसमें हिस्सा डालते तो आपको 15,500 रुपये का एक हिस्सा पड़ता है, जो आप अगर बरतानिया में डालें तो आपको 45 ब्रिटिश पाउंड का पड़ता है। इसी तरह अगर आम रूटीन में आप किसी जगह पर हिस्सा डालें तो हो सकता है किसी जगह 22,000 का, किसी जगह 23,000 का। उसकी वजह ये है जो जितनी बड़ी तादाद के अंदर जानवर खरीदता है उनको फिर उतना ज़्यादा डिस्काउंट है, फिर लाना ट्रांसपोर्ट का, और अगर आपने वहीं पर हिस्सा देना हो। यहाँ पर अगर आप गोश्त लेते हैं, कसाई के मामला अलग है। ये पाकिस्तान की सोसाइटी का हाल है कि वहाँ पर व्यापारी कह रहे हैं कि हम अगले साल हो सकता है जानवर ही ना पाले, क्योंकि हमें मतलूबा तादाद में हमारी जो हमने लागत की है वो ही नहीं मिल पा रही, तो हम कुर्बानी कैसे करेंगे। सूडान में भी हालिया ये सूरत हाल है, वहाँ पर भी आप देखें तो कुर्बानी के जानवर जो है वो अरब ममालिक में जा रहे हैं और वहाँ पर आपको सस्ता मिलता है। यानी आप ये देख लें कि गल्फ कंट्रीज में अगर आप चले जाएं तो पाकिस्तानी तकरीबन 80,000 की आपको 400 किलो की जो गाय होती है बड़ी ज़बरदस्त, वो आपको मिल जाती है। और पाकिस्तान में आपको लाखों रुपए में जाकर कोई बकरा मिलेगा अच्छे वाला, इलाकों में आपको जाके गाय मिलेगी। ये पाकिस्तान की सोसाइटी का इस दफ़ा अलमिया हो चुका हुआ है। यानी आप ये देखिए कि कभी तारीख में हमारे साथ ऐसा हुआ नहीं था कि लोगों की जो सकत है वो जवाब दे गई है। अब सबसे बड़ा बहरान ये पैदा हुआ है कि आपकी सोसाइटी में हमने हमेशा ये देखा है, आपने एक चीज़ गौर की है कि जो क्वालिटी ऑफ कसाई है वो कितना कम हो गया। आपको क्वालिटी का कसाई नहीं मिलेगा। ये पाकिस्तान की तारीख में पहले नहीं होता था। यानी अब ये मामला हमें देखने को मिला है कि हमारे पास इस वक्त जो कसाई है वो आपके पास क्वालिटी का है ही नहीं है, और मौसमी कसाई आपको ज़्यादा हमेशा मिलते हैं लेकिन इस दफ़ा बहुत ज़्यादा है। अब लोग काम क्या करते हैं, जिनके पास कुछ खाने को नहीं है वो कहते हैं थोड़ा सा हम लगा के चलो हम अपना कोई सीज़न लगा ले, हमको 30-40 हज़ार रुपये कमा ले, 50 हज़ार कमा ले। इस चक्कर के अंदर लोगों के जो कुर्बानी के जानवर हैं
ان کا بھی بیڑا گرک اس دفعہ زیادہ ہونے کو تیار ہے، کیونکہ کسی کے پاس پیسہ نہیں ہے، لوگ سیزن لگانے کو تیار ہے، جس کو موسمی کسائی بھی کہتے ہیں۔ تو آپ اندازہ کر لیں کوالٹی آف پیپل آپ کے چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ وہ لوگ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ خدا کا واسطہ ہے یار اتنے پیسے ہمیں دے جائیں کہ ہماری جو لاگت آئی ہے، چارہ ہے، منڈی پر لانا ہے، ہم کچھ اتنا کما لیں کہ واپس اپنے گاؤں یا کسی جگہ پر جائیں تو ہمیں گھاٹا نہ ہو۔ یہ آپ کی سوسائٹی کا صورتحال کا اصل معاملہ ہے۔ اور سب سے بڑی بات ہے ان کے جانور بہت زیادہ مر گئے ہیں، اس دفعہ بارشوں میں بھی جانور مرے ہیں، وبا سے بھی جانور مرے ہیں، اور سیلاب سے جو پچھلی دفعہ تھے جانور مرے تھے، اس دفعہ وہ بھی صورتحال بہت زیادہ دیکھنے کو ملی ہے۔ فصلیں ہماری الگ سے تباہ ہو رہی ہیں، بارشیں اتنی بے تکی اس دفعہ ہوئی ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ منڈی کے اندر گاہک زیادہ تر جو لوگ نظر آ رہے ہیں منڈی کے اندر وہ ونڈو شاپنگ کرنے ہیں۔ یعنی مثال کے طور پر لوگ باہر گئے ہیں عید کے اوپر، یہ پہلی مرتبہ رجحان زیادہ دیکھنے کو ملا ہے کہ عید کے اوپر ہمیں ایسا سلسلہ دیکھنے کو ملا ہے کہ زیادہ تر جو خریدار ہیں وہ ونڈو شاپنگ کرنے کے لیے آئے ہیں۔ یعنی آپ یہ دیکھیں ایک طرف مسلمانوں کے اوپر تنقید ہوتی ہے کہ بھئی آپ لوگ جانور قربان کرتے ہیں، لیکن کوئی نہ KFC کو پوچھے گا، نہ برگر کنگ کو پوچھے گا، نہ میکڈونلڈ کو پوچھے گا کہ آپ سالانہ 1.5 ارب کے قریب جانور ذبح کرتے ہیں، ڈفرنٹ طرح کے آپ مرغیاں ذبح کرتے ہیں یا کچھ کرتے ہیں، اس پر آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہے۔ لیکن مسلمان اگر آ کر جانور ذبح کریں، جو کہ ہم نے جو گوشت ہوتا ہے وہ تو غریبوں میں بانٹنا ہے، اللہ نے کہا ہے کہ مجھ تک تمہارا گوشت نہیں پہنچتا۔ ہم تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو قربانی کی یاد ہے اس کے اندر اس سنت کو فالو کرتے ہیں، لیکن ہمیں یہ بتایا جاتا ہے ہمیشہ کی طرح کہ آپ لوگ اس کو فالو کرتے ہیں لیکن یہ ضیاع ہے یا فلانا ہے یا وہ ہے، صورتحال ہے۔ اب وہ اگلے کچھ عرصے کے اندر ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ اسے بیماریاں پھیلتی ہیں، لیکن اپنے بزنس کی دفعہ نہ KFC نہ آپ یہ دیکھیں کہ دیگر جو بزنس ہے اور کھانے پینے کے اندر جو چکن اور چاہتے ہیں اس میں آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن مسلمان اگر غریبوں کی مدد کرے وہ مسئلہ ہے۔ اب سوسائٹی کے اندر آپ کی صورتحال یہ ہے کہ کئی ایک جو بیماری آئی تھی اس کے بعد قربانی کے جانوروں کے اندر ہی بھی آئی، اور سوسائٹی کے اندر ایک اتنا زیادہ کمپٹیشن بڑھ گیا ہے آپ کی سوسائٹی میں کہ اگر ایک بندے نے گائے کیا دوسرا اس کے اندر کمپٹیشن بڑھے گا نہیں میں نے کیا۔ اب جس طرح مثال کے طور پر یہ جو کشتی الٹی ہے ہماری، آپ یہ دیکھیں کہ ان میں ایسے ایسے لوگ ہیں، آپ کی صرف 10% ریشو ہے سکسیسفل۔ یعنی اگر مثال کے طور پر 100 لوگ گئے ہیں ڈنکی مار کر، یعنی تقریباً ہمارے سالانہ جو لوگ جاتے ہیں وہ 50,000 کے قریب جاتے ہیں۔ ویسے تو ملک کے اندر 10-12 لاکھ لوگ ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں سالانہ، لیکن 50,000 ایسے جا رہے ہیں جو انلیگل جا رہے ہیں، اور وہاں پر جا کر جب وہ کام کرتے ہیں بڑا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ وہاں پر یورپ میں منیمم ویج ہوتی ہے کہ آپ کو کم سے کم اتنی تنخواہ ملنی ہے۔ اب جو یہاں سے لیگل جاتے ہیں تو ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہم وہاں پر جائیں گے، وہاں پر جا کر کام کریں گے، ہمیں کوئی اگر 13 یورو 10 یورو 8 یورو اس سے نیچے بھی اگر ہمیں 4 یورو بھی پر گھنٹہ دے دے گا تو پاکستانی جب وہ کنورٹ کرتے ہیں تو وہ تو بہت زیادہ بن جاتے ہیں۔ تو جب وہ لوگ پاکستان پیسہ بھیجتے ہیں اور وہ وہاں پر کوٹھیاں بنا لیتے ہیں، گھر بنا لیتے ہیں، تو وہ ان کی دیکھا دیکھی باقی سارے لوگ بھی کہتے ہیں ہم نے بھی اپنے بچوں کو بھیجنا ہے۔ 25 لاکھ 30 لاکھ 35 لاکھ روپے لگا کر لوگ اپنے بچوں کو بھیجتے ہیں، اور یہی قربانی کی صورتحال ہمارے یہاں پر یہ۔ اگر ایک بندے نے قربانی کی ہے، کسی بیچارے کی استطاعت نہیں ہے، اب جانور آپ نے باندھے ہوئے ہیں، تو اس صورتحال کے اندر لوگ کہتے ہیں اچھا اس نے کیا ہے ہم بھی کریں گے۔ ایون کہ آپ ایک حصہ بھی ڈال دیتے ہیں، اللہ کو آپ کا تقویٰ پہنچتا ہے۔ اب گائے کے اندر حصہ ڈالتے ہیں جو اس دفعہ زیادہ تر لوگوں نے کیا ہے، اور موسٹلی لوگ خریدنے کو تیار نہیں تھے۔ یہ مجموعی طور پر آپ کی سوسائٹی کی صورتحال ہے کہ ہم لوگ حج بھی کرنے کو تیار ہیں۔ پہلی دفعہ ہم نے حج کا کوٹا واپس کیا ہے، اور ایون کہ آپ امیجن کر لیں کہ حج کے بعد ہم نے ایسی صورتحال بھی اپنی پیدا کر لی ہے کہ حج کے بعد ہم نے جو خاص طور پر قربانی کی صورتحال ہے اس میں بھی ہم لوگ اس دفعہ پیچھے ہیں، اور پہلی دفعہ پاکستان کے اندر سب سے کم پرسنٹیج میں قربانی ہوئی ہے۔ یعنی ہم لوگ اب قربانی کے لیے جو جانور لے کر آئے ہیں اور ہم نے قربانی کرنی ہے وہ سب سے کم ہے، اور جب قربانی ہوگی تو اس ساری صورتحال کے اندر آپ کو اندازہ ہوگا کہ سوسائٹی میں انفلیشن نے کتنا گھناؤنا کردار ادا کیا ہے۔